पहले तो आज केस के हवाले से बताइएगा, आज आपकी समाप्ति थी, क्या हुआ? आज एक केस है, एक हमारा जो इस केस में है उसका था कि न वो बेनामीदार है, न कोई किसी तरफ से उसके ऊपर कोई चार्ज फ्रेम हुई है। उसका था आज डिस्कस, तो उसको पोस्टपोन करके आर्डर के लिए जज साहब ने सैटरडे रखा। शाह साहब, आप ये बताइएगा कि आप सीनियर सियासतदान हैं, मुल्क की इस वक्त जो सूरत हाल है, अपोजिशन सड़कों पर है, एहतजाज का सिलसिला जारी है और हुकूमत की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से इस तरह की जो हिदायतें दी गई हैं वज़रा को कि अपना मौक़िफ़ सख्त करें, तो क्या हालात बेहतर होंगे? देखें, जितनी कोशिश हुकूमत ने मलाइन करने के लिए अपोजिशन के लिए अपने वज़ीर छोड़े हैं, मैं अपनी ईमानदारी से एक पॉलिटिकल एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ कि ये कोशिश अगर ये पहले दिन से करते तो आज मुल्क की मैशियत इतनी तबाह नहीं होती। इन लोगों ने सिर्फ अपनी वो कमिटमेंट जो इलेक्शंस में लोगों से की थी वो न पूरा करने की वजह से वो ये गेम कर रहे हैं कि लड़ाई मार धार में हम अपना टाइम निकाल लें। ये नहीं देखते कि मुल्क को कितना नुकसान हो रहा है, मुल्क की कैपेसिटी को कितना नुकसान हो रहा है, मुल्क की मैशियत को कितना नुकसान हो रहा है, मुल्क की जो फॉरेन पॉलिसी है उसको नुकसान कितना हो रहा है, हम कहाँ खड़े हैं। तो ये दुख की बात है कि ये पार्लियामेंट थी जिसने 18वीं तरमीम आइन को बहाल किया, ये पार्लियामेंट थी जिसने पाकिस्तान के लोगों को जो है वो रोजगार दिया, ये पार्लियामेंट थी जिसने नेशनल फाइनेंशियल अवार्ड पास किया जो कोई जनरल भी नहीं कर सका, जो डिक्टेटर भी नहीं कर सके। तो इसके अलावा ये पार्लियामेंट थी जिसने खैबर पख्तूनख्वा को अपनी पहचान दी, ये पार्लियामेंट थी जिसने गिलगित बल्तिस्तान को अपना नाम दिया। तो इसके अलावा जितनी भी सूबे थे, जैसे बलूचिस्तान था, उसकी जो बजट थी 47 अरब रुपए थी टोटल, उसको बढ़ा के 110 अरब कर दिया। कल मैं सुन रहा था कि क्या किया है बलूचिस्तान के लिए, हुकूमत की तरफ से बात थी, हमसे बैठे ओपन डिस्कस करें, हम उनको बताएं कि हमने क्या किया। हकूक़ बलूचिस्तान हमने किया, जो मसाइल थे उसको फेस किया, जो सैलाब आए उनको फेस किया, जो दहशतगर्द आए जो इस्लामाबाद के पहाड़ियों के पीछे थे उनका मुकाबला किया। पाकिस्तान की फौज ने जो किरदार अदा किया है सिविलियन गवर्नमेंट से मिलके, आज अगर वो किरदार हम अदा करें, हुकूमत उस पर अगर कोशिश करे कि अस्करी लीडरशिप को इन मामलों में एतमाद में ले कि हमें मुल्क की मैशियत, मुल्क की जो दहशतगर्दी है जो अब शुरू हो चुकी है, अफगानिस्तान में बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही है, पाकिस्तान बढ़ रही है। आपने देखा कि बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि इतने बच्चे शहीद हुए मदरसे में, हमारा प्राइम मिनिस्टर वहाँ तक गया नहीं, उनको एहसास ही नहीं है कि मुल्क के मसाइल क्या हैं, मुल्क के लोगों की सोच क्या है, महंगाई कितनी बढ़ गई है, क्योंकि उनको अपने खाने के लिए मिल रही है, हर चीज़ मिल रही है, उनको परवाह नहीं है, हुकूमत मिल गई है, उसको एहसास नहीं है। तो हम अपने गालम गलोच की सियासत में इतने उलझ गए हैं कि हम लोगों के मसाइल की तरफ तवज्जो नहीं देते। खुदा के वास्ते ये पाकिस्तान हमारे लिए नेमत है, ये पाकिस्तान हमारी पहचान है। हिंदुस्तान जो है वो ताक में बैठा हुआ है कि पाकिस्तान के अंदरूनी हालात इतने ख़राब हो जाएं कि वो उसका फ़ायदा ले। हमें सोच समझ के बोलना चाहिए, जज्बाती नहीं होना चाहिए, जज्बात से काम नहीं लेना चाहिए। हमारे लिए जो जेल है वो हमने बहुत देखे हैं, इसको भी देख लेंगे। हमने ईमान से इस मुल्क में सियासत की है, सियासत को अपनी इबादत समझी है और उसकी परवाह नहीं है। हमें सज़ा दी जा रही है ईमानदारी की सियासत करने की। और बड़ी बात यह है कि जो यू टर्न हमने माशाल्लाह अपने इमरान ने दी है, ये एक सुपर यू टर्न दिया है, सुपर यू टर्न के मदीना रियासत की बात करते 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 अचानक वो आ गए हैं चाइना के अपना रोल मॉडल बनाने के लिए। तो ये समझ में नहीं आता
کہ جو ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں جو ریاست بنائی تھی، جس طریقہ کار تھا، وہ چائنا بالکل اس کے برعکس ہے۔ وہ ون مین شو ہے، وہاں پالیسی الگ ہے۔ وہاں کی پالیسی اور مدینہ ریاست کی پالیسی یا اس کی سوچ یا قرآن میں اس کا ذکر جو ہے وہ بالکل سیپریٹ ہے، اور ہماری جو سیاست ہے وہ پارلیمنٹری سیاست ہے، فیڈرل پارلیمنٹری سیاست ہے۔ وزیر داخلہ اعجاز شاہ کے بیان جو کہ نون لیگ کے حوالے سے دی گئی ہے، نواز شریف کے بچوں کے حوالے سے اس کو سنگین قرار دیا جا رہا ہے، آپ یہ اتنے اہم عہدے پہ ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ہم ان بحث میں پڑ گئے ہیں، ان گالم گلوچ میں پڑ گئے ہیں، جذبات میں ایک کا دوسری بات نکل جاتی ہے، جس کا ڈھول بجاتا ہے پرائم منسٹر انڈیا اپنی پارلیمنٹ میں آ کے، اپنے جلسے میں آ کے ڈھول بجاتے ہیں۔ مگر مجھے یقین ہے کہ جس نے بھی یہ بیان دیا، میں نام نہیں لیتا، اس نے بدنیتی سے نہیں دیا، مس ہینڈل ہو جاتی ہے بات، مگر اتنے جذبات میں کیوں آ جائیں کہ ہماری جو ٹنگ ہے وہ سلپ ہو جائے۔ تو میں پھر بھی کسی کو برا نہیں کہتا، ہم سب اچھے ہیں، سب وفادار ہیں، یہ غداری کے سرٹیفکیٹ خدا کے واسطے چھوڑ دو، ہم سب محب وطن ہیں۔ سب سے زیادہ محب وطن عمران خان ہے، میں مانتا ہوں، ہم 2 نمبر محب وطن ہیں۔ سب سے محب وطن زیادہ پی ٹی آئی ہے، ہم 2 نمبر محب وطن ہیں، مانتے ہیں، چلو مان لیے، ہم نے کچھ نہیں کیا، سب کچھ عمران خان نے کیا ہے، مگر خدا کے واسطے اس ملک کے غریب جو لوگ ہیں، جو بے بس لوگ ہیں، بھوکے لوگ ہیں، اتنی مہنگائی میں آگے کیسے چل سکتے ہیں؟ آٹا نہیں ملتا، چینی نہیں ملتی، گیس کی مہنگی، دوائیں سوچ نہیں سکتے کہ دوائیں کتنی مہنگی ہیں، آپ لوگوں کو پتہ ہے، جو لوگ لیتے ہیں پتہ ہے، اور دھوکہ یہ ہوا ہے کہ ہم آ کے مہنگائی ختم کریں گے، ہم آپ کو نوکریاں دیں گے، ہم آپ کو گھر دیں گے، ہم کرپشن جو ہے وہ پہلے سے جتنی بھی فگرز آ رہی ہیں، انٹرنیشنل فگرز آ رہی ہیں، وہ ان سے زیادہ 2 گنا 3 گنا زیادہ کرپشن ہو گئی ہے۔ کہاں گئی 10 ارب روپے ڈیلی جو کرپشن ہوتی تھی، وہ کہاں گئی؟ کس طریقے سے اگر وہ بچ گئی ہے تو وہ پیسے کدھر ہے؟ اس طریقے سے غلط بیانی کر کے، میں جھوٹ لفظ بھی استعمال نہیں کرتا کیونکہ وہ میری نظر میں ٹھیک نہیں ہے کسی سیاستدان کے لیے کہنا، جو غلط بیانی کر کے لوگوں کو دھوکہ دیا۔ میری تو سجیشن ہے کہ لوگ ابھی پارٹیوں طے کریں، الیکشن کمیشن کے مینیفیسٹو دیے جائیں اور مینیفیسٹو کے تحت الیکشن ہو۔ جو پارٹی اپنے مینیفیسٹو کا 70% پورا نہ کرے، اس پارٹی کو جو ہے وہ ختم کیا جائے، یہ طریقہ ہونا چاہیے۔ ادروائز ہم اپنے الیکشن جیتنے کے لیے جتنے جھوٹ بولتے ہیں اور لوگوں کو، کیونکہ ہمارے پاس ایجوکیشن کی جو پرسنٹیج ہے وہ بڑی کم ہے، اس لیے لوگ اعتبار کر جاتے ہیں، پریشان لوگ اعتبار کرتے ہیں۔ تو مہربانی کر کے اگر یہ لا بن جائے، اور ہم اس کے لیے تیار ہیں کہ مینیفیسٹو کے پورا نہ کرنے پہ آپ کو کم سے کم بلیک لسٹ کیا۔ وزیر اعظم نے 1 کروڑ نوکریاں دینے کی بات کی تھی، تو یہ کل آپ نے دیکھا ہوگا سکھر میں ریلوے کے جو سلیکٹ تھے نوجوان، وہ اپنا حق مانگ رہے تھے تو ان کو ڈنڈے ملے، آپ کیا کہیں گے؟ میں تو وہی کہہ رہا ہوں کہ 1 کروڑ دینے کی بجائے ان لوگوں نے 10-15 لاکھ لوگوں کو نکال دیا ہے نوکریوں سے۔ یہ آج کل ہو رہا ہے۔ آپ مجھ سے کیا پوچھتے ہیں؟ مارکیٹوں میں جائیں، عام آدمی سے پوچھیں، کیمرہ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کو بولنے نہیں دیتے کیمرہ پہ، آپ بول کے آتے ہیں وہ کاٹ دیتے ہیں، اینکرز کو جو بولتے ہیں ان کو بولنے نہیں دیتے۔ اب جتنی میڈیا کے اوپر پابندی ہے وہ ضیاء الحق میں بھی نہیں لگی تھی دور میں، یہ کھولے میڈیا کو تو پتہ پڑ جائے گا کہ کتنے پانی میں ہے یہ لوگ۔ مگر میں کہتا ہوں بھائی گالم گلوچ نہ کرے، نہ میں نے اپنی بھی اس 4 منٹ کی بات کی ہے۔ میں آج بھی احترام کرتا ہوں سیاستدانوں کا، چاہے وہ پی ٹی آئی میں ہو، چاہے نون میں ہو، چاہے جے یو آئی میں ہو، چاہے پیپلز پارٹی میں ہو۔ اچھا ہم احترام کرتے ہیں۔ نے یہ بیان دیا تھا اسمبلی میں ابھی لندن کے حوالے سے، کوئی تنقید کر رہا ہے، کوئی تائید کر رہا ہے، تو آپ اس بیانیے کو کس طرح دیکھیں؟ میں یہ پارلیمنٹ کے اندر جو باتیں ہوتی ہیں وہ اس طریقے سے سخت بھی ہوتی ہے، مگر ایک منسٹر نے تو یہاں تک جذبات میں آ کے کہہ دیا کہ پلوانہ میں ہم نے گھس کے مارا تھا۔ میں 99% کہتا ہوں وہ اس کا مطلب نہیں تھا، وہ اس کا مطلب جہاز کا تھا، مگر اس نے جذبات میں آ کے، جس پہ مودی نے بڑا ہی
स्टैंड दिया और अपने जलसे में ये बात की कि हम FATA में ले जाएंगे कि देखें जी ये खुद मान रहे हैं। इतने खतर ये जज्बात में ना आए प्लीज़, खुदा के वास्ते। मैं मान रहा हूँ कि उसने ये बात उसका मतलब नहीं था, मगर स्लिप ऑफ द टंग में उसने जो जहाज़ गिराया था उसका वो जल्दबाजी में वो लफ्ज़ कह गया जिसको इंडिया बड़े धूमधाम से प्रेशराइज। शाह साहब, आखिरी सवाल आपसे ये है कि मीडिया की आज़ादी की आपने बात की, 24 न्यूज़ को 65 दिन हो गए हैं, आज उनकी नशरियात बंद है। 24 न्यूज़ को बंद किया है, जुर्माना ये है कि उन लोगों ने जलसा दिखाया कराची का, ये उनका जुर्म था। और दूसरा जो था सबसे बड़ी जो ज्यादती अपने शकील रहमान के साथ हो रही है, क्या जुर्म है। इतना बड़ा आदमी जिस जंग अखबार ने पाकिस्तान बनाने में एक बहुत किरदार अदा किया, जिस अखबार के जो मालिक थे उसने जेल काटी उस वक्त इस मूवमेंट में, पाकिस्तान की मूवमेंट में, आज वो वफादार लोग आज जेलों में पड़े हैं। किस गुनाह में? 34 साल पुराना केस डाल के दुनिया को पता है कि ये विक्टिमाइजेशन है। तो प्लीज फॉर गॉड से इसको देखें, गालम गलोच बंद करें, ज्यादतियां बंद करें। आओ मिल के बैठ के हमारी लड़ाइयां अपनी जगह पे चलेंगी, मुल्क के लोगों के लिए सोचें। शुक्रिया।